Chị ta sẽ... हाँ जे सदब से दरे शेरों डाले दी चे दमी ने पदरसुन खलक पोह दी खुचपती कैस सेब दमी ने पदरसुन खलक पोह दी खुचपती वल्ला प किताबुन खलक पोह दी खुचपती उस्ताज और पजुलमुनो सितमुनो दे वतन के बादार पलकुन खलक पोह दी खुचपती او کار نه کوي بیکار دی مولا چې خپه نشي ایستا په تعویزونو خلک پوه دي خو چپتي دغه دوه درې شعر نور دي چې درد پکې نشته دا جړا بسړې داسې کوي درد پکې نشته دا جړا بسړې داسې کوي او سپه کې نغواړي دعا بسړې داسې کوي تا خو هیر کړې يم بیخي مې وسته پوس نه کوي دا یو سړی سره وفا بسړې داسې کوي او دا چې दानवे नवे तजुर्बे राबांदी नदी कवि दानवे नवे तजुर्बे राबांदी नदी कवि वो हसी पजान पसे खेरे राबांदी नदी कवि वो द जानान गम कसे अहसान कवि नुदा दिव की सलाम द हर में खाने राबांदी नदी कवि द जानान गम कसे अहसान कवि नुदा दिव की सलाम द हर में खाने राबांदी नदी कवि वद्रे शिरुन नूर दिचे असम पखदे द मर्ग दसरे قسم په خدای د مرګ د خلې نه روغ راو اتما د محبت د سره لمبه رنو روغ راو اتما او پاول زل پکې پکانو چا ونه وشتما پاول زل ستا د کوسې نه روغ راو اتما پاول زل پکې پکانو چا ونه وشتما او پاول زل ستا د کوسې نه روغ راو اتما او منی کنه تا خو ویل چې روغ بن راوځي منی کنه د میکا دې نه روغ راو اتما او دغه شیرونه نور دي چې غم می بیانې سي लमराई ची पशावन गोरे गम में बयानी से लमराई ची पशावन गोरे लाड़ा शजखुले वनई ची पशावन गोरे और जमा सुकनिष्ट दे द चा द पारा देखड़मा सीधा जशा बजिंदगा ची पशावन गोर जमा सुकनिष्ट दे द चा द पारा देखड़मा और सीधा जशा बजिंदगा ची पशावन गोरे और खामोशी खबवी लशोर अब मेल रिसाती स्ताद कसम भी चिल कोर अब मेल रिसाती او لکه یوسف غونتی کوهی کی بمې غورځوی لکه یوسف غونتی لرور به ملری ساتي او په محبت کې کدی مړ کمیس پروا نشته دی په محبت کې لپیغور به ملری ساتي ډیر زیاته مننه.